अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तोहफा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला फातिमा व अबीहा व बअलिहा व बनीहा वसिरिल मुस्तौदअ फीहा बिअदद मा अहाता बिही इल्मुक व मा अहसाहु किताबुक ला सय्यमा बक़ियतुल्लाहिल मुंतज़र अज्जलल्लाहु तआला फरजहु शरीफ। करबला हमारे दिलों की धड़कन है। करबला मज़लूमियत को वाज़े करने का मरकज़ है। करबला हर अहले दिल को दिल की हकीकत तक पहुँचाने का महवर है, और करबला हर इंसानियत शनास को बताती है कि इंसानियत क्या होती है। गोया कि करबला आमाजगाह दर्स व तदरीस है, जहाँ पर सबसे पहला दर्स जो हर किसी को सीख लेना चाहिए, दर्स इंसानियत दिया जाता है। करबला मौला में मौजूद हैं। आप सब के लिए दुआ गो हैं कि आप सब भी जल्द करबला मौला की बारगाह में अपनी अपनी अकीदतों का इजहार करते नज़र आएँ, और मौला और रिसालत मुआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानवादे से इजहार अकीदत करते नज़र आएँ। जिस तरीके से आप जानते हैं कि आज 3 रबीउल अव्वल करबला मौला में है और 1445 हिजरी कमरी है, 19 सितंबर 2023 ईस्वी है। हम अपने प्रोग्राम की किस्त नंबर 1282 बारगाह अक़दस अहले बैत अलैहिमुस्सलाम में हदिया करने लगे हैं। मंगल का दिन 3 आइमा ताहरीन अलैहिमुस्सलाम, इमाम अली ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम, इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम और इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम का दिन हुआ करता है। आज के दिन हम इन 3 आइमा ताहरीन अलैहिमुस्सलाम की मेहमान नवाजी में रहे। आज हमारे साथ मौला का जिक्र करने के लिए मौजूद रहेंगे इंशाअल्लाह नोहा व मनकबत खां जनाब सैयद मुसद्दिक अली रिजवी साहब, जाफरिया कॉलोनी लाहौर पाकिस्तान से। आइए दोस्त से फैज़ हासिल करते हैं। अस्सलामु अलैकुम। जी वालेकुम सलाम। मौला अली अलैहिस्सलाम मदद। कैसे हैं जनाब? खैराफियत से हैं? और अयाम अज़ा यकीनन लाहौर में भी बहुत पुरतपाक अंदाज में मनाए जा रहे हैं, और मौला की बारगाह के अंदर यकीनन इखलास पेश करना हर मोमिन का हक है और मोमिन की चाहत है। इसी मुनासबत से आज आप मौला की बारगाह में मदऊ हैं। चाहूँगा अपने हुस्न अकीदत को मौला की बारगाह में हदिया कीजिए। बिस्मिल्लाह फरमाइएगा। वाह वाह। अल्लाह अल्लाह। अभी मैं छोटी हूँ, ये हाथ हैं तेरे, हाय हाय। हाय हाय। तुम्हारी लाश से तुम्हारी लाश से हटाऊंगी
ہائے ہائے اللہ چچا کو دکھاؤں گی ڈھونڈنے تمہیں مکتر میں آؤں گی بابا ناصر سے ہری رکھیے دلے باشی ہائے ہائے پکڑ کے اٹھائے گا ہائے نہیں سے بات کیسے ہائے ہائے نہیں سے بات کیسے چھوڑاؤں گی بابا ہائے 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 جو آگ ہے تو اپنی کی چیزیں حرم بجا ہائے ہائے جلتے ہیں جلتے ہیں ہائے ہائے میں آؤں گی ہائے ہائے ابھی میں چھوڑ ہاتھ ہے ہائے ہائے علی کو ہائے ہائے تمہاری تمہاری ہٹاؤں گی ہائے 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 علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہم ماشاءاللہ بہت پیارا کلام پڑھا بسم اللہ بسم اللہ تیسری دکھایا
दिखाया ने हाय हाय अजीब हुए गए हाय तो हाय माफी से अपनी अभी न उतरी हाय हाय खबर हाय हाय दिखाया ने हाय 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 दिखाया ने हाय हाय लिखी है बात जिसके के पास इसके बाद हाय हाय दिखाया रुबाब में गई रुबाब में जो सर को मार के माँ को दिखाया दे सदा याद रहें, सदा ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम फरमाते रहें। खुदावंद मुताल आपकी तौफ़ीक़ात खैर में इजाफ़ा फरमाए। बहुत प्यारी आवाज़ के साथ आपने शिरकत फरमाई। इंशाअल्लाह नेक्स्ट टाइम भी आपकी खिदमत पे रहूँगा और उम्मीदवार रहूँगा मज़ीद बेहतर से बेहतर आमादगी के साथ, बेहतर से बेहतर कलाम के साथ। मौला आपको बार बार तौफ़ीक़ अता फ़रमाते रहेंगे और मैं भी आपको दावत पेश करने का शरफ़ हासिल करता रहूँगा। दुआ गो हूँ जल्द करबलाए मौला में मौला की बारगाह में आना नसीब हो। यहाँ पर आकर मौला की बारगाह में हदिया अक़ीदत पेश कीजिए। यह आपका अपना प्रोग्राम है।
मौला आपको सलामत रखें। ज़रा आवाज़ में थोड़ी गड़बड़ हो रही है, इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम मैं आपकी खिदमत में रहूँगा। सदा आबाद रहें, सदा ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम फरमाते रहें। ये थे हमारे साथ नोहा व मनकबत खां जनाब सैयद मुसद्दिक अली रिजवी साहब, जाफरिया कॉलोनी, पंजाब, पाकिस्तान से। खुदावंद मुताल सदा आबाद रखें आपको, सदा ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से मरबूत रहें और हमेशा अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से वाबस्ता रहें। ज़िक्र हमेशा अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का है और हमेशा वाबस्तगी हम सब की अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से ही है, और ये वाबस्तगी हमारी सब की जारी व सारी रहेगी और ये वाबस्तगी कभी भी ख़त्म ना होने वाली है। अयाम चल रहे हैं बीबी सैयदा सलामुल्लाह अलैहा और जनाब मोहसिन इब्ने अली अलैहिस्सलाम के। लोग अपनी अपनी मुश्किलात, अपनी अपनी परेशानियाँ, अपने अपने दुख, अपनी अपनी तकालीफ़ और अपने अपने मौरिद व मतमा नज़र शख्स की परेशानियों को आम करते नज़र आते हैं, लेकिन खानवादे रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर वालों की मुसीबतों को लोगों ने भुला दिया। कभी अपने मनपसंद किसी शख्स को कोई तकलीफ़ पहुंच जाए तो उसको हर तरीके से हम प्रोटेस्ट के तौर पर, एहतजाज के तौर पर या अपने हक़ को समझते हुए कि हम अपनी मुश्किल को पहुंचाएं ताकि हमारी मुश्किल को हल किया जाए या उससे कुछ मकासद हासिल किए जाएं, ज़माने में आम करना चाहते हैं। लेकिन खानवादे रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुश्किलात को हमने पसे पुश्त डाल दिया और भुला के रख दिया है, जिनमें सबसे बड़ी मुसीबत बीबी ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, उनके घर पर, खानवादे वाही पर, घराने इस्मत पर, और वो घर जो अहले बैते नबूवत का घर है, जो मादन रिसालत का घर है, उनके घर के ऊपर जो मुसीबतें और मुश्किलात नाज़िल की गईं, उनको आश्कार करना इजाज़त तलब होता जा रहा है। उसके लिए इजाज़त लेनी पड़ती है। लोग अपनी अपनी मुश्किलात को कहीं पर भी बयान कर सकते हैं, कहीं पर भी कुछ कह सकते हैं, लेकिन हम अपने मजहबी हक़ को हासिल करने के लिए इजाज़तों के पाबंद होते जा रहे हैं और इन इजाज़तों को सख्त से सख्त तर किया जा रहा है और मौला के चाहने वालों को ज़हमतों में मुब्तला किया जाता है, मुश्किलात में मुब्तला किया जाता है, परेशानियाँ दी जाती हैं, अज़ियत दी जाती है। लिहाजा हम अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में हुज्जत खुदा के हुजूर हम अपनी मुश्किलात का दरमान अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की मुसीबतों के इजहार के ज़रिए से करते रहेंगे। बाबा तेरी उम्मत से दुर्रे जो मैं खाती हूँ, बाबा तेरी उम्मत से दुर्रे जो मैं खाती हूँ, यूं अजर रिसालत का असहाब से पाती हूँ। बाबा तेरी उम्मत से दुर्रे जो मैं खाती हूँ, यूं अजर रिसालत का असहाब से पाती हूँ। गम पहले ही क्या कम थे, गम पहले ही क्या कम थे, बाबा की शहादत का। गम पहले ही क्या कम था, बाबा की शहादत का, मोहसिन की शहादत का। अब सोग मनाती हूँ, बदनस्ल मदीने में हंसते हैं तमस्खुर से। बदनस्ल मदीने में हंसते हैं तमस्खुर से। कुरान से विरासत की आयत जो सुनाती हूँ, बदनस्ल मदीने में हंसते हैं तमस्खुर से। कुरान से विरासत की आयत जो सुनाती हूँ। फिज़ा मेरे बच्चों को मादर की तरह रखना, फिज़ा मेरे बच्चों को मादर की तरह रखना। आए हैं अभी बाबा, मैं खुल्द को जाती हूँ। बीबी का दमे आखिर अहसन यही नौहा था, बीबी का दमे आखिर अहसन यही नौहा था। जो सब्र के वादे थे बाबा मैं निभाती हूँ,
جو صبر کے وعدے تھے بابا میں نبھاتی ہوں۔ بی بی زہرا سلام اللہ علیہا کی مصیبت زمانے کی سب سے بڑی مصیبت ہے، ایسی بڑی مصیبت کہ جس کا اظہار بھی مشکل ہے، جس کا اظہار بہت مشکل ہے۔ اقرار تو ویسے ہی امت نے کرنا چھوڑ دیا ہے، جب سے رسول اعظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آنکھیں بند کی، امت نے اپنی آنکھیں ایسی بدلیں کہ حق اور حق گوئی کو پس پشت ڈال دیا، اور امیر المومنین، امیر ممکنات، رسول کے سچے جانشین، وسیع رسول رب العالمین علیہ السلام کے حق کو بھی بھلا دیا، غدیر کو بھلا دیا، مولا کے حق کو بھلا دیا، مولا کی مشکلات اور مصائب کو بھلا دیا، اور اس امت نے وہ مشکلات اور وہ پریشانیاں اہل بیت رسول پر نازل کیں کہ رسول اعظم قبر میں تڑپتے ہوں گے۔ اس امت نے حق اور حق گوئی کو ایسے بھلایا کہ مولا امیر المومنین علیہ السلام کا فرمان تصدیق ہوتا نظر آتا ہے، حالانکہ مولا ہمیشہ سچ ہی بولتے ہیں، لیکن اس کو عین الیقین ہم ہوتا دیکھتے ہیں کہ مولا فرماتے ہیں کہ قرآن فقط الفاظ بچ جائیں گے اور لوگوں کی زبانوں پر دین لقلقہ بن کے رہ جائے گا، لقلقہ لسانی بن کر رہ جائے گا۔ امیر المومنین وہ ذات مظلوم ہیں جنہیں اول مظلوم کہہ کر پکارا گیا۔ اول مظلوم امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام، کائنات کے اول مظلوم امیر المومنین، پرزے ہزار ہو کے بھی تحریر چپ رہی، ہزار ہو کے بھی پرزے ہزار ہو کے بھی تحریر چپ رہی، پرزے ہزار ہو کے بھی تحریر چپ رہی، زہرا کے زخم دیکھ کے تقدیر چپ رہی، پرزے ہزار ہو کے بھی تحریر چپ رہی۔ نعم، دعا کے لیے کہا گیا۔ ملتان سے نوحہ خان اصغر ندیم کے والد زوار ندیم اور ان کے چاچو زوار رمضان، ان کی شفائے کاملہ کے لیے دعا کے لیے کہا گیا۔ میں نے کہا درمیان میں ہی دعا کر دوں۔ پرزے ہزار ہو کے بھی تحریر چپ رہی، پرزے ہزار ہو کے بھی تحریر چپ رہی، زہرا کے زخم دیکھ کے تقدیر چپ رہی، انجان کیوں بطول سے درباری ہو گئے، انجان کیوں بطول سے درباری ہو گئے، سب محو گفتگو رہے توقیر چپ رہی، جب سیدہ کو بیٹھنے کو جا نہ دی گئی، جب سیدہ کو بیٹھنے کو، جب سیدہ کو بیٹھنے کی جا نہ دی گئی، دربار شام و کوفہ کی تقصیر چپ رہی، جب سیدہ کو بیٹھنے کی جا نہ دی گئی، دربار شام و کوفہ کی تقصیر چپ رہی، جھٹلا دیے گواہ تو زہرا کی تھی بکا، جھٹلا دیے گئے گواہ تو زہرا کی تھی بکا،
تاریخ کی کتب میں وہ تقریر چپ رہی، درہ تماچا آگ تھی دیوار اور در، درہ تماچا آگ تھی دیوار اور در، جو ہے خطا کو دی گئی تعذیر چپ گئی، جو ہے خطا کو دی گئی تعذیر چپ رہی، پرزے ہزار ہو کے بھی تحریر چپ رہی، زہرا کے زخم دیکھ کے تقدیر چپ رہی، انجان کیوں بطول سے درباری ہو گئے، سب محو گفتگو رہے توقیر چپ رہی، جب سیدہ کو بیٹھنے کی جا نہ دی گئی، جب سیدہ کو بیٹھنے کی جا نہ دی گئی، دربار شام و کوفہ کی تقصیر چپ رہی، جھٹلا دیے گواہ تو زہرا کی تھی بکا، تاریخ کی کتب میں وہ تقریر چپ رہی، درہ تماچا آگ تھی دیوار اور در، جو بے خطا کو دی گئی تعذیر چپ رہی، حیدر تھے قید مصلحت کردگار میں، حیدر تھے قید مصلحت کردگار میں، زنجیر بولتی رہی شمشیر چپ رہی، قابض مسلمان ہو گئے پر فاطمہ کے ساتھ، قابض مسلمان ہو گئے پر فاطمہ کے ساتھ، رویا ہے دار حزن و وہ جاگیر چپ رہی، ہر ظلم سہ کے رحمت عالم بنی رہی، ہر ظلم سہ کے رحمت عالم بنی رہی، سرور کی کائنات میں تصویر چپ رہی، صدیوں کے بعد بھی وہی خورشید ظلم ہے، صدیوں کے بعد بھی وہی خورشید ظلم ہے، توڑا مزار فاطمہ تحقیر چپ رہی، توڑا مزار فاطمہ تحقیر چپ رہی۔ پروگرام کا آخری وقت ہے، اپنے وقت کے امام کو یاد کرتے ہیں جو ہماری طاقت ہے، ہماری قدرت ہے، ہماری قوت ہے، ہمارا وسیلہ ہے، ہماری نجات کی راہ ہے، اور ان کے بغیر ہم نامکمل ہیں۔ ان کا غائب رہنا ہمارے لیے سب سے بڑا امتحان ہے، ان کی غیبت کے اندر ہم امتحان لیے جاتے رہیں گے، اور یہ غیبت کبریٰ اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت بڑا امتحان ہے، چھاننا لگا ہوا ہے، ہر شخص کا امتحان ہو رہا ہے۔ آئیے اپنے وقت کے امام کو یاد کریں، ان کے ظہور کی دعا کریں۔ اللہم عجل ولیک الفرج والعافیت والنصر وجعلنا من خیر اعوانہ وانصارہ وجعلنا من المستشہدین بین یدہ۔ Say